बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सॉफ्ट एनालिसिस में तमाम अहबाब को खुश आमदीद। आज की इस मजलिस में हम इस बात का जायज़ा लेंगे कि इमरान खान साहब का जो डाउनफॉल या PTI का हुआ, उसमें किन किन लोगों ने उनके साथ धोखा किया। उसमें ख़ास कर जो है कुछ तो वीक लिंक्स थे उनके, मिसाल के तौर पे जो PTI के सो कॉल जो जियाले थे या जो हाक्स थे, उन्होंने असम्बली तोड़वाई। वो एक इकदाम जो है वो उनके गले पड़ गया। फिर मनिका फैमिली, बुशरा बीबी समेत और गोगी समेत, ये एक इशू था, 9 मई का इशू था। इसके अलावा वो लोग कौन थे जिन्होंने किस किस तरीके से उन्हें और किस किस लेवल पे धोखा दिया। तो उसमें जो सबसे ज़्यादा जो बिट्रे किया इमरान खान साहब को, या उनसे जो उनकी जो आप कह सकते हैं कि डिसीजन मेकिंग में जो एरर हुई, वो थे फैसल वाडा। फैसल वाडा के बारे में वो लेटर पता चला कि वो तो इस्टेब्लिशमेंट के आदमी है, इस्टेब्लिशमेंट में उनकी बड़ी दोस्तियाँ रास्तियाँ, और वो आलमोस्ट जो है एक जासूस का किरदार अदा करते रहे। और उन्होंने उनकी बेशुमार चीज़ें जो है वो न सिर्फ ये कि वो एजेंसी के साथ शेयर की, बल्कि उन्होंने इमरान खान साहब को जो है वो काफ़ी हद तक वो बैक फुट पे कर दिया। उनकी जो प्लानिंग थी उसको भी उन्होंने एक्सपोज किया, और बहुत वक्त से पहले। इसके दूसरे नंबर पे थे अली जैदी, कराची से इनका ताल्लुक़ था, बड़े ख़ास आदमी थे ये। और इन्होंने ये इमरान खान के बहुत पुराने साथियों में से थे। अमेरिका में इमरान खान के फ्लैट्स वगैरह पे भी फ्लैट पे जाते रहे, और जब सीता वाइट वगैरह का जो कहते हैं कि उनका मिलना मिलाना इन्हीं के फ्लैट पे था। और वो इनके बहुत सारे राजदान थे, बड़े गहरे राजदान थे। वो उन्हें बीट्रे कर गए और काफ़ी चीज़ें शेयर कर गए और पीछे भी हट गए। इसके अलावा एक और साथी अमेरिकानी सेक्रेटरी जनरल रहे ये PTI के, ये भी जो है इमरान खान के उन साथियों में से थे, बहुत शुरू के साथी थे। और इन्होंने ये इमरान खान की जो फाइनेंशियल चीज़ें वो जो है, ख्वाह वो बनी गाला के मकान के मुतल्लिक़ हों, जमाइमा खान के मुतल्लिक़ हों, इमरान खान की अपनी, और ये फाइनेंशियल डील्स बहुत सारी उन्होंने कराई। ये जगह इस्लामाबाद की उन्होंने ही लेके दी। तो इनके पास भी बड़े इनके जो है बड़े राज थे और बड़े ट्रस्टेड लेफ्टिनेंट थे उनके, और उन्होंने भी जो है एन टाइम पे इमरान खान का साथ छोड़ दिया। और ये दोनों राजदान अली जैदी और ये जो थे, ये काफ़ी सारी चीज़ें भी शायद एक्सपोज कर गए और लोगों से शेयर भी कर गए। उसके बाद एक और बंदा था, वो थे असद उमर साहब जी, जनरल उमर के बेटे थे। एक तो इन्होंने ये वहाँ ये धोखा हुआ इमरान खान के साथ, उन्होंने इनको जो है बड़ा वो इकनॉमिक हिटमैन समझा, लेकिन जब उनको वजारत ख़जाना दी तो उनके हाथ पांव फूल गए, वो कुछ न कर सके। इसके अलावा बहुत ही एग्रेसिव उनका स्टांस होता रहा था, और उन्होंने जो है डिसीजन मेकिंग में इमरान खान को काफ़ी हद तक जो है वो चारों शाने चत किया। उसमें ख्वाह वो जहांगीर तरीन का मसला हो, परवेज़ खटक का मसला हो, या और डिसीजन मेकिंग में असम्बली से जो है वो इस्तीफ़े देने का मसला हो, इसमें वो पेश थे। और जब मुश्किल वक्त आया तो वो भी हथियार डाल गए। अच्छा, इमरान खान को जो है वो इतनी हाकिश स्टैंड लेने पे जो दो तबके थे उन्होंने भी बहुत मजबूर किया। उनमें एक तो रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स थे, और दूसरा रिटायर्ड जर्नल और आर्मी साहब का फौजियों की जो वेलफेयर एसोसिएशन थी, ऑफिसर्स हैं उसमें, ज़्यादातर सिपाही वगैरह नहीं हैं, बड़े जर्नल और इस तरह के लोग हैं। तो उसके जो है ज़ाहिर है एक जर्नल जो आज लेफ्टिनेंट जनरल है, तो उसके शागिर्द जो हैं तो वो लेफ्टिनेंट जनरल होंगे, कोई कोर कमांडर होंगे, कोई ISI का चीफ होगा, कोई ब्रिगेडियर्स होंगे। तो वो एक बहुत ही एग्रेसिव स्टांस लिए हुए थे, लेड बाई जनरल शुएब, जनरल खालिद आवान और एक जनरल लोधी जो PTI के थे। और वो ये कह रहे थे कि इमरान खान एक बड़ा इनकलाब लेके आ रहे हैं, और साथ ही साथ ब्यूरोक्रेट जो है उनकी क़यादत कर रहे थे, और या मकबूल जान जो झूठ बोलने में अपना सानी नहीं रखते हैं, और एक शमशाद अहमद खान तो इस तरीके उन्होंने यहाँ तक कहा कि ये मुल्क की किसी अरबी को ठेके पे देते हैं। और इन्होंने इतनी जो है इन सब लोगों ने TV के ऊपर इनका कब्ज़ा था, प्राइम टाइम पे ये लोग शो करते थे, और इन्होंने एक ऐसा इमेज क्रिएट कर दिया कि बस इमरान खान ने जो है वो जब लास्ट स्टेप वो लेंगे तो इनकलाब बर्पा हो जाएगा, लेकिन ऐसे हुआ ना। और उसके बाद जो है ये लोग भी जो है खामोशी इख्तियार कर गए। फिर जो सबसे बड़ी उम्मीद थी वो ये थी कि सुप्रीम कोर्ट के 2 ग्रुप थे, एक प्रो PTI और एक एंटी PTI, और एक उमर अतिया बंदयाल और लाहौर के जो चीफ जस्टिस साहब थे, वो घर से पकड़ के जो है इमरान खान साहब के हक़ में वो फैसले करते थे। और उन्होंने तासर ये दिया कि जो कुछ भी हो जाए, कोई इदारा, कोई
ایجنسی جو ہے وہ عمران خان کے خلاف کسی قسم کا ایکشن لے ہی نہیں سکتی، یا سو موٹو کر کے ہم انہیں چھوڑ دیں گے، ان کی جو ہے وہ ضمانتیں کرا دیں گے. اور یہ ایک تاثر عام تھا کہ عمران خان صاحب کو ہم بھی یہ سمجھتے تھے کہ جس طریقے سے انہیں یہ چھوڑ رہے ہیں تو سٹیپ ان ہو جائے گا جب سپریم کورٹ کا چیف جسٹس، تو شاید اس میں عمران خان کو کچھ نہیں کہہ سکے گا. جیسے ہی عمران خان کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہوا اور پی ٹی آئی کے خلاف، تو سادہ سے سادہ لفظوں میں وہ ججز اور عمر عطا بندیال جو پرو پی ٹی آئی اور جنہوں نے اتنی ہلا شیری دی ہوئی تھی، سب کی بولتی بند ہو گئی اور وہ خاموش ہو گئے. اور انہوں نے کوئی اس میں جو ہے وہ آگے جا کے جو ہے ان کو کوئی جو اسسٹ نہیں کیا، کسی قسم کی بینیفٹ نہیں دیا، نہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ اور نہ بینیفٹ آف لائلٹی. تو عمر عطا بندیال اور جو ان کے پرو ججز تھے انہوں نے بھی جو ہے عمران خان کے ساتھ اینڈ ٹائم پہ دھوکہ کر گئے. اچھا، جو جرنلز تھے ان میں جو فیض حمید صاحب تھے، انہوں نے اور عمران خان نے تو ایک اپنی اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ کریٹ کی ہوئی تھی، جس کو ہم وہ کراچی میں ہم ہوتے تھے کہتے تھے اخبل بادشاہی، جو ہمارے پشتوں میں کہتے ہیں. لیکن جو انہوں نے ایک عام لوگ کہتے ہیں اس کی کہیں سے نہیں آ رہی ہے، وہ تردید نہیں آ رہی ہے کہ 2028 تک حکومت کرنے کا پلان تھا، اور اس میں یہ بھی پلان تھا کہ یہ جو سسٹم ہے ون پارٹی سسٹم یا کوئی اس طرح کا ڈکٹیٹوریل رجیم جو ہے وہ انسٹال کیا جائے گا. تو اس کی وجہ سے جو جنرل فیض حمید نے ہزاروں لوگ جو ہے وہ آگے پیچھے کیے، سول سروس سے سینکڑوں لوگ انہوں نے بھرتی کرائے، کو میڈیا میں کرائے، کو میڈیا سے نکلوائے. تو لگ یہ رہا تھا کہ یہ چیزیں جو ہیں ان کو وہ شاید باہر ہو کے بھی اپنے ایسوسیٹ جو ان کی آرمی میں ہیں وہ کر لیں گے، لیکن وہ بھی خاموشی اختیار کر گئے. اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ وہ تھے عارف علوی صاحب، جن کے بارے میں ایک طبقہ یہ بھی جو ہے وہ تاثر دے رہا تھا کہ 14 اگست کو عمران خان کی وہ سزا ہی معاف کر دیں گے. لیکن انہوں نے بھی جب دیکھا کہ جو ہے عمران خان کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہو گیا، انہوں نے اسی میں اپنی عافیت سمجھی ہے، چپ کر کے جو ہے انہوں نے بھی نوکری کرنی شروع کر دی. اور کسی قسم کی جو ہے وہ ایگریسو جو سٹانس تھا وہ انہوں نے نہیں لیا. ان سے تو بہت بہتر جو ہے پریزیڈنٹ رفیق تارڑ ثابت ہوئے تھے، اور ان کو نکالا تھا جنرل مشرف نے. تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے پہلے عمران خان صاحب کو اکسایا، جن کے کہنے کے اوپر انہوں نے اسمبلی سے استعفے دیے، جن کے کہنے کے اوپر انہوں نے موجودہ آرمی چیف جو تھے ابھی نئے آئے تھے، کچھ دیکھا، مطلب انہوں نے کوئی ایسا ایکشن بھی نہیں لیا تھا. ایک محاذ کھڑا کیا انہوں نے، ایجنسیوں کے خلاف محاذ کھڑا کیا، امریکہ کے خلاف کھڑا کیا، ہر ملکوں کے خلاف کیا. اور پھر ایک جو آخر میں جب عمران خان مشکل میں آئے تو سارے جو ہے وہ بالکل خاموشی اختیار کر گئے. ایک جو میں بھول گیا طبقہ وہ تھا ٹیکنوکریٹس کا. ٹیکنوکریٹس لیڈ بائی عبدالرزاق داؤد اور ندیم بابر اور اس طرح کے لوگ تھے جنہوں نے ان الیکٹڈ لوگ تھے، جن کو پکڑ دکڑ کر کے انہوں نے کسی کو مشیر لگایا ہوا تھا، کسی کو کچھ لگایا ہوا تھا، کسی کو کچھ لگایا ہوا تھا. وہ جیسے ہی تھوڑا ڈاؤن فال ہوا وہ اپنی نوکریوں پہ چلے گئے. تو یہ تھی وہ مختصر سی جو ہے وہ احوال تھا کہ جس کی وجہ سے عمران خان صاحب جو ہے وہ بہت سے ایگریسو سٹیپ لے کے آگے نکل گئے کریز سے اور سٹیمپ آؤٹ ہو گئے. تو اب جو ہے وہ معاملہ ریفر ہے تھرڈ امپائر کی طرف. تو دیکھتے ہیں اس کا کیا ڈیسیژن آتا ہے. اپنی آراء سے مطلع کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.